ज़रा तसव्वुर करें, या यूं कहें कि आइए एक लम्हे के लिए सोचते हैं कि अप्रैल 2026 का महीना है। एक इंतहाई शानदार क्रूज़ जहाज़ जनूबी अमेरिका से अपने एक ख्वाबनाक सफ़र पर निकलता है। लेकिन ये पुरसुकून सफ़र बहुत जल्द एक इंतहाई खौफनाक हकीकत में बदलने वाला है। आज के इस मालूमाती तज्जिये में बग़ैर किसी लंबी चौड़ी तमहीद के हम सीधा एक ऐसे लाइव मेडिकल इसरार की गहराई में उतरेंगे जिसने लफ्ज़ी तौर पर दुनिया भर के सेहत के इदारों को हिलाकर रख दिया था। तो चलिए बिल्कुल शुरू से देखते हैं कि आखिर हुआ क्या था। 1 अप्रैल को ये जहाज अर्जेंटाइन से रवाना होता है और सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल, बिल्कुल परफेक्ट था। लेकिन फिर 11 अप्रैल को एक 70 साला डच मुसाफिर की अचानक मौत हो जाती है, और सच पूछें तो यहीं से इस ड्राउने ख्वाब का आगाज होता है। 26 अप्रैल को इस मुसाफिर की बीवी भी चल बसती है, और फिर 2 मई को एक और जर्मन मुसाफिर दम तोड़ देती है, जिसके बाद बिलाखिर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी WHO को खतरे की घंटी बजानी पड़ती है। अब इस मकाम पर सबके जहनों में एक ही सवाल हथौड़े की तरह बज रहा था। आखिर इन पुरअसरार अमवात के पीछे था कौन? बैनुल अक़वामी सेहत के हुक्काम बिल्कुल हैरान और परेशान थे। जहाज समंदर के बीचों बीच फंसा हुआ था और कोई भी मुल्क इसे अपने साहिल पर रुकने की इजाज़त देने को तैयार नहीं था। हर गुजरता दिन खौफ को मज़ीद बढ़ा रहा था, क्योंकि इस कातिल का चेहरा अभी तक पोशीदा था। और फिर जब आखिरकार टेस्ट के नताइज सामने आए तो तशखीस ने सबके होश उड़ा दिए। हिस्सा पहला, हिंता वायरस से पर्दा उठाना। एक 70 साल पुराना खामोश कातिल। तो मालूम ये हुआ कि ये कोई बिल्कुल नया या नामालूम दुश्मन नहीं था। दरअसल ये हिंता वायरस था, जो एक 70 साल पुराना खामोश कातिल है। ये बुनियादी तौर पर चूहों के जरिए फैलता है। और सच तो ये है कि ये कोई एक वायरस नहीं है, बल्कि वायरसेस का एक पूरा खानदान है जो कई दहाइयों से खामोशी से इंसानों का शिकार कर रहा है। और अब बदकिस्मती से ये इस जहाज पर सवार हो चुका था। ये वायरस इंसानी जिस्म पर 2 बिल्कुल मुख्तलिफ और इंतहाई तबाहकुन तरीकों से हमलावर होता है। एक तरफ एशिया और यूरोप में पाया जाने वाला वेरिएंट है, जिसे HFRS कहा जाता है। ये सीधा गुर्दों को फेल कर देता है और जिस्म के अंदर खून बहने का सबब बनता है। जबकि दूसरी तरफ बरे-आज़म अमेरिका में पाया जाने वाला HPS है, जो, और ये वाकई खौफनाक है, सीधा फेफड़ों को निशाना बनाता है। उनमें पानी भर जाता है और इंसान का लफ्जी तौर पर दम घुटने लगता है। और यहां पर खतरे की सबसे बड़ी घंटी बजती है। 50%, जी हां 50%, ये इस वायरस की मुमकिना शरह अमवात है। जरा सोचें, इस वायरस से मुतासर होने वाले आधी अफराद अपनी जान से हाथ धो सकते हैं। ये खौफनाक हद तक बड़ी तादाद है, जो इससे दुनिया के मोहलिक तरीन और ख़तरनाक तरीन वायरसेस की फहरिस्त में ला खड़ा करती है। इससे भी ज्यादा हैरान कुन या शायद परेशान कुन बात यह है कि 7 दहाइयों से इसे जानने के बावजूद आज के इस जदीद दौर की मेडिकल साइंस के पास भी इसका कोई ठोस इलाज नहीं है। FDA या WHO की तरफ से मंजूर शुदा वैक्सीन्स सिफर, साबित शुदा एंटीवायरल इलाज सिफर। डॉक्टर्स सिर्फ अलामात को कम करने के लिए थोड़ी बहुत मदद फराम कर सकते हैं, लेकिन इस जानलेवा इन्फेक्शन के खिलाफ असल जंग वो तो इंसान के अपने मुदाफती निज़ाम को अकेले ही लड़नी पड़ती है। हिस्सा दूसरा, वबाई अमराज की एक तारीख और उसके आलमी रिकॉर्ड का सुराख लगाना। तो इस वायरस ने तारीख में कहाँ तबाही मचाई है? आइए ज़रा तारीख के औराक पलटते हैं और दुनिया भर में इसके फैलाव के रिकॉर्ड पर एक नज़र डालते हैं। इससे हमें ये समझने में बहुत मदद मिलेगी कि ये वायरस वाकई कितना ख़तरनाक है और इसने किस तरह मुख्तलिफ खित्तों में अचानक वार किया है। गुज़श्ता 70 सालों के आदादो-शुमार पर नज़र डालें तो 1950 की दिहाई में कोरियन जंग के दौरान इसने 3000 से ज़्यादा फौजियों को मुतासिर किया, जिनमें से 15% हलाक हुए। फिर 1993 में अमेरिका में नवाहो नेशन के इलाके में अचानक एक वबा फैली, जहां इब्तदाई शरह अमवात 75% तक पहुंच गई थी। ज़रा इस नंबर के बारे में सोचें। और फिर भारत के शहर वेलोर में भी 2005 से 2008 के दौरान केसेस सामने आए, जहां आम आबादी के अंदर एंटीबॉडीज मिली, जिसका सीधा सा मतलब ये था कि ये वायरस वहां भी खामोशी से मौजूद था। 1993 की इसी अमरीकी वबा के दौरान साइंसदानों के हाथ एक इंतहाई अहम सुराग लगा, और इसका ताल्लुक सीधा अल नीनो असर से है। होता कुछ यूं है कि जब इस शदीद मौसमी तब्दीली की वजह से बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं तो फसलों, ख़ास तौर पर चलगोज़े की पैदावार बढ़ जाती है, और चलगोज़े चूहों की मनपसंद खुराक हैं। जब खुराक इतनी ज़्यादा हो तो चूहों की आबादी में एक धमाका खेज़ इजाफा होता है, और जाहिर है जितने ज़्यादा चूहे, इंसानों के लिए वायरस का ख़तरा उतना ही ज़्यादा। तो ये मौसम और एक ख़तरनाक वायरस के दरमियान एक कमाल का साइंसी ताल्लुक है। हिस्सा तीसरा, वायरस कैसे फैलता है और एंडीज स्ट्रेन का नया मोड़।
ایک بہت طویل عرصے تک سائنسدانوں کا پختہ یقین تھا کہ یہ وائرس صرف چوہوں سے انسانوں میں منتقل ہوتا ہے، لیکن پھر ایک ایسا موڑ آیا جس نے اس پورے کے پورے سائنسی مفروضے کو الٹ کر رکھ دیا، اور اصل میں بالکل یہی وہ موڑ تھا جو اس کروز جہاز پر ہونے والی خوفناک تباہی کی وجہ بنا۔ اس موڑ کو اینڈیز وائرس کہتے ہیں۔ 1996 میں جنوبی ارجنٹائن میں ایک ایسی وبا پھیلی جس نے پوری میڈیکل کمیونٹی کو چکرا کر رکھ دیا۔ ہنتا وائرس کے اس مخصوص اسٹرین نے میوٹیشن کر لی تھی، یعنی اس نے اپنے آپ کو تبدیل کر لیا تھا اور یہ صلاحیت حاصل کر لی تھی کہ یہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں بھی باقاعدہ منتقل ہو سکتا ہے۔ ہنتا وائرس کے اتنے بڑے خاندان میں آج بھی یہ واحد قسم ہے جس میں انسان سے انسان میں منتقلی باقاعدہ طور پہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ لیکن ٹھہریں، یا گھبرانے کے بجائے ذرا صورتحال کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایک بہت بڑا فرق ہے جو سکون کا باعث ہے۔ انسان سے انسان میں منتقلی کے لیے بہت قریبی اور طویل جسمانی رابطے یا جسمانی رطوبتوں کے تبادلے کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ کووڈ-19 یا فلو کی طرح بس یوں ہی ہوا میں اڑ کر نہیں پھیل جاتا۔ اسی لیے یہ عام طور پر صرف ایک ہی گھر میں رہنے والے افراد یا ان لوگوں میں پھیلتا ہے جو کسی مریض کی بہت قریب سے دیکھ بھال کر رہے ہوں۔ اب یہاں جو بات سب سے زیادہ دلچسپ ہے وہ سپر سپریڈرز کا تصور ہے۔ ارجنٹائن کی وبا کی تحقیق سے ماہرین نے یہ دیکھا کہ کچھ مخصوص متاثرہ افراد میں ایک انتہائی غیر معمولی صلاحیت ہوتی ہے۔ وہ وائرس کو بہت زیادہ لوگوں تک اور وہ بھی بہت تیزی سے منتقل کر سکتے ہیں۔ وبا کے پھیلاؤ کی رفتار انہی چند افراد کی وجہ سے کئی گنا بڑھ سکتی ہے جو اکیلے ہی درجنوں افراد کو متاثر کرنے کا سبب بن جاتے ہیں۔ یہ بالکل ایسا ہے جیسے آگ میں پیٹرول ڈال دیا گیا ہو۔ اور اس پورے پھیلاؤ کے پیچھے وقت کا ایک بہت ہی نازک بلکہ فیصلہ کن پہلو ہے، صرف ایک دن۔ جی ہاں، بیماری کے بالکل شروعات میں یہ وائرس دوسرے انسان میں منتقل ہونے کے لیے اوسطاً صرف ایک دن کی ونڈو رکھتا ہے۔ یہ منتقلی کا انتہائی مختصر وقت وبا کو قابو کرنے میں ایک بہت بڑا کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ اگر مریض اس ایک دن میں کسی سے نہ ملے تو آگے وائرس پھیلنے کا خطرہ لگ بھگ ختم ہو جاتا ہے۔ اب ذرا اس تمام سائنس کو واپس اس کروز جہاز کے اسرار سے جوڑتے ہیں۔ گہری تحقیق سے معلوم ہوا کہ جہاز پر سوار ہونے سے ٹھیک پہلے اسی ڈچ جوڑے نے، جس کی سب سے پہلے موت ہوئی تھی، اشوایا کے مقام پر پرندے دیکھنے کے ایک ٹور کے دوران کچرے کے ایک ایسے ڈھیر کا دورہ کیا تھا جو چوہوں سے بھرا ہوا تھا۔ ذرا سوچئے، ایک چھوٹی سی بظاہر معصوم سی تفریحی سرگرمی نے جہاز پر موت کے اس پورے خوفناک سلسلے کو جنم دے دیا۔ حصہ چوتھا، کیا کوئی عالمی وبا آنے والی ہے؟ یعنی حقیقی عالمی خطرے کا جائزہ لینا۔ اس سب کے بعد اور خبروں کو دیکھتے ہوئے ہم سب کے ذہنوں میں ایک ہی سوال گونجتا ہے، کیا ہنتا وائرس واقعی اگلی عالمی وبا یعنی پینڈیمک بننے والا ہے؟ آئیے خوف کو ایک طرف رکھ کر خالصتاً سائنسی حقائق کی روشنی میں اس حقیقی عالمی خطرے کا جائزہ لیتے ہیں۔ تو سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ حقائق ہمیں صاف صاف بتاتے ہیں کہ عالمی سطح پر کسی نئے لاک ڈاؤن جیسی صورتحال پیدا ہونے کا امکان نہ ہونے کے برابر ہے۔ موجودہ شواہد بالکل واضح ہیں۔ اس کی انسانوں میں منتقلی کا وقت صرف ایک دن کا ہے۔ یہ ہوا سے بالکل نہیں پھیلتا۔ یورپ یا ایشیا میں آج تک انسانوں کے درمیان پھیلاؤ کا ایک بھی کیس ریکارڈ نہیں ہوا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے باضابطہ طور پر اس کے عالمی خطرے کو انتہائی کم قرار دیا ہے۔ تو سائنس ہمیں بلا وجہ خوفزدہ ہونے کے بجائے ٹھوس حقائق دیکھنے کی دعوت دیتی ہے۔ تاہم چونکہ اس مہلک بیماری سے بچاؤ کا کوئی باقاعدہ علاج نہیں ہے، اس لیے احتیاط ہی سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ محفوظ رہنے کے لیے کچھ بہت ہی اہم اور عملی اقدامات کرنا ناگزیر ہے۔ سب سے پہلے گھروں کو اچھی طرح سیل کیا جانا چاہیے تاکہ چوہے کسی بھی راستے سے اندر داخل نہ ہو سکیں۔ دوسرا، اگر گوداموں یا سٹوریج رومز جیسی جگہوں پر جانا پڑے جہاں چوہے ہو سکتے ہیں تو N95 ماسک اور دستانوں کا استعمال لازمی کریں۔ اور آخر میں سخت حفظان صحت کو برقرار رکھنا اور کھانے پینے کی اشیاء اور کچرے کو محفوظ طریقے سے ٹھکانے لگانا انتہائی ضروری ہے۔ یاد رکھیں، آگاہی اور بچاؤ ہی ہمارا سب سے بہترین دفاع ہے۔ ہنتا وائرس کئی دہائیوں سے خاموشی سے انسانوں پر وار کر رہا ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ جب تک کروز جہاز جیسی کوئی بڑی اور سنسنی خیز خبر نہ بنے، یہ ہماری نظروں سے اوجھل ہی رہتا ہے۔ لیکن اب یہ سوچنے کا مقام ہے کہ کیا واقعی مکمل بیداری آ چکی ہے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو گہری سوچ کی دعوت دیتا ہے۔ جب اگلی بار کوئی نیا یا پرانا خاموش وائرس سر اٹھائے گا تو کیا یہ معاشرہ اور ہمارا عالمی صحت کا نظام اس کا سامنا کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہوگا؟ اس اہم نقطے پر ضرور غور